बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। इस्लामाबाद से बड़े इस्तीफे की खबर आ गई है। अंदाज़ा लगाइए कि हुकूमत के अपने लोग इस हुकूमत का साथ नहीं दे रहे और जान छुड़वा रहे हैं। जिस तरह ये हुकूमत निज़ाम को बर्बाद कर रही है, अदलिया को बर्बाद कर रही है, आइन को बर्बाद कर रही है, इस पर आवाज़ें उठ रही हैं। लेकिन हाल ये है कि अपने लोग भी इनसे तंग आ गए हैं। अब जुडिशल कमीशन के मेंबर जिनके वोट से जजेस बने हैं, सारा मामला हुआ है, 26वीं आईनी तरमीम के तहत चीफ जस्टिस बन रहे हैं, आईनी बेंच बन रहा है, सब कुछ हो रहा है। उनमें जनाब पाकिस्तान बार कौंसिल के मेंबर थे अख्तर हुसैन साहब, उन्होंने इस्तीफ़ा दे दिया है। अब इस पर असरात मलिक साहब सीनियर सहाफ़ी हैं, उन्होंने अख्तर हुसैन से बात की, एक्सप्रेस पे भी खबर लगी है, दीगर जगहों पर खबर लगी हुई है। मुस्ताफ़ी होने की वजूहात बता रहे हैं कि जी मैं खुश नहीं था जिस तरह से जुडिशल प्रोसेस को लिया जा रहा था, ये वोटिंग पर नहीं होना चाहिए, सारा कुछ हुकूमत के हाथ में है। अब दिलचस्प बात यह है कि आज़म नज़ीर तारड़ जो वज़ीर कानून हैं, ये उन्हीं के ग्रुप के हैं। वकला में भी ग्रुप्स हैं जब इलेक्शंस होते हैं। अब पाकिस्तान बार कौंसिल जो हाईएस्ट फोरम है वकला का, वहाँ पर मेजॉरिटी हुकूमत की हिमायती याफ्ता है। आज़म नज़ीर तारड़ ग्रुप है, उनके लोग ज़्यादा हैं, तो उनकी तरफ से ज़ाहिर है नुमाइंदा मुकर्रर किया गया, उसने भी हुकूमत के साथ ही वोट देना था। तो हुकूमत के पास तो मेजॉरिटी है जुडिशल कमीशन में, इसीलिए यानी जुडिशल कमीशन वो कमीशन कि जिसने फैसला करना है चीफ जस्टिस कौन होगा और जज कौन लगेगा, किसको हाई कोर्ट में जज लगाना है, किसको हाई कोर्ट से सुप्रीम कोर्ट में जाना है, जो कुछ हो रहा है। अब ये सारी तबाही जो इस वक्त हो रही है अदलिया की, ये सारी जुडिशल कमीशन से ही हो रही है। तो अब तहरीक इंसाफ तो बाइकआउट कर देती है क्योंकि वो तो माइनॉरिटी में है। कहीं मंसूर अली शाह साहब या मुनीब अख्तर, उनकी भी कहाँ चलेगी, माइनॉरिटी में है। मेजॉरिटी हुकूमत के अपने बंदों के पास है। तो अब वहाँ पर हुकूमत जो चाहती है वो करती है। अब नई कॉन्ट्रोवर्सी ये है कि एक और जज हाई कोर्ट के जिनको लाना चाहती है हुकूमत सुप्रीम कोर्ट, और अली बाकी नजफी, उनके बारे में याह्या अफरीदी साहब, याह्या खान साहब जो हैं वो इतने खुश नहीं। तो कहते हैं हम तो मिनट्स में लिख चुके हैं कि इनकी रिप्यूट अच्छी नहीं है, इनके बारे में अच्छी आरा नहीं है, ये है वो है, लेकिन हुकूमत उनको लाना चाहती है। अब हुकूमत सारे लोग अपने ले आई है मगर वो कोई एक भी नहीं छोड़ना चाहते। तो बहरहाल अख्तर हुसैन साहब ने वहाँ भी कहा कि जी देखें ये ठीक नहीं है, या जिस तरह से चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट लगाया गया है, सीनियरिटी का मसला वहीं पर रहेगा, हलफ पर भी इनके तहफ़्फ़ुज़ात थे। अब ये मैं आपको बार बार बता रहा हूँ कि ये हुकूमती ग्रुप आज़म नज़ीर तारड़ ग्रुप ये उसी के बंदे हैं, लेकिन इन पर प्रेशर आया होगा, जो भी वजह, इन्होंने फिर इस्तीफ़ा दे दिया। कहा यही है कि जी मैं अपनी वजूहात की बिना पर दे रहा हूँ इस्तीफ़ा, क्योंकि ये पूरी तरह से यानी 90% हुकूमत के साथ होंगे या 99% होंगे, पूरी तरह नहीं थे। कहीं ना कहीं ये कोई बात कर रहे थे, जबकि इनका वोट ना डालना भी काम नहीं आ सकता, क्योंकि हुकूमत के पास उसके बाद भी याह्या अफरीदी साहब की सूरत में अमीनुद्दीन खान साहब आईनी बेंच के सरबराह, वो अपने आप को वोट दिए जाते हैं। तो उनकी सूरत में हुकूमत के पास बंदे बड़े हैं, बंदे उनके पास पूरे हैं, उनको ये मसला ही नहीं है। तो बहरहाल ये इस्तीफ़ा जो है ये हुकूमत के लिए ज़ाहिर है कि एक बहुत बड़ा धचका है। कोई अगर गैरत शर्म हया वाला हो तो मुंह पे तमाचा है कि किस तरह आप अदलिया को तबाह कर रहे हैं, किस तरह इसको बर्बाद कर रहे हैं। अपने लोग भी ये समझ रहे हैं क्योंकि आने वाले दिनों में उनको भुगतना पड़ेगा, यहाँ बचा ही कुछ नहीं, तो किस तरह से चीज़ों को संभाला जाएगा। और फिर जिस तरह ख़ास तौर पर लाहौर हाई कोर्ट बार में इबरतनाक शिकस्त हुई है, हुकूमती टोले को कहें या हुकूमत के उम्मीदवारों को कहें, और हुकूमत का सारा पैसा रसूख वो धरा का धरा रह गया। फिर उसके बाद इस्लामाबाद हाई कोर्ट बार में भी इबरतनाक शिकस्त। तो ये शिकस्त बताती है कि वकला इस वक्त मौजूदा निज़ाम से बहुत ज़्यादा तंग हैं, परेशान हैं और वो रद्दमल दे रहे हैं। लेकिन ज़ाहिर है कि हुकूमत में होते हुए उनको इसकी उतनी परवाह नहीं है कि चलें हम अपने जज तो लगा लें, उसके बाद इन जजेस के ज़रिए चीज़ें हमारे हक़ में रहेंगी, कोई बात नहीं, वकला सारे हमारे ख़िलाफ़ भी हो गए तो क्या हो जाएगा। ये जिस तरह अमरीत की सोच होती है, हमने कौन सा वोट लेने हैं, हमें कौन सा आवाम की कोई फ़िक्र है या अवामी राय की परवाह है, या आवाम के पास हमने वोट लेने थोड़ी जाना है। फॉर्म 47 से काम चला लेंगे, जज अपने लगा देंगे, तो हमें फिर इससे क्या लगे कि कोई इंसाफ होना चाहिए मुल्क में, कोई बराबरी होनी चाहिए, कोई बेहतरी होनी चाहिए, हमारा काम चलेगा, अपने लोग लगे होंगे। तो वो तो ये सोच कर अगर आगे चल रहे हैं तो देख लें, लेकिन ये सोच वक्ती तौर पर होती है और उसके बाद सिर्फ बर्बादी होती है, क्योंकि जब मुल्क उसके इदारे कमज़ोर होंगे, वो नीचे जाएंगे, तो आपने भी तो ये रहना है, कहीं ना कहीं फिर आपको भी उसका नुकसान होता है। आप इक़्तिदार के मज़े ले लेते हैं, लेकिन उसके बाद फिर हमेशा याद रखा जाता है कि इस मुल्क को तबाह करने में किसने कितना हिस्सा डाला, और लोग भूलते नहीं हैं। और अब ख़ास तौर पे सोशल और डिजिटल मीडिया का दौर है, लोग कैसे भूल सकते हैं। तो जनाब
اس پاکستان بار کونسل کے نمائندے اختر حسین مستعفی ہو گئے ہیں اور کونسل کی طرف سے نئے ممبر کی نامزدگی کے حوالے سے اہم اجلاس طلب کر لیا گیا ہے. 26 تاریخ کو اجلاس ہوگا اور احسن بھون کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ وہ ہو سکتے ہیں کہ ممبر ہوں. یہ بھی اعظم نیتی تارڑ جو گروپ ہیں وکلاء کا اسی میں سے ہیں. ابھی اس گروپ کو شکست ہوئی ہے لاہور ہائی کورٹ بار کے الیکشنز میں, لاہور بار کے الیکشنز میں, اسلام آباد ہائی کورٹ بار کے الیکشنز میں. تو ان کی پاپولیرٹی جس طرح حکومت کو نفرت مل رہی ہے اس طرح اس گروپ کی پاپولیرٹی بھی کم سے کم ہوتی چلی جا رہی ہے. ورنہ ان کا توتی بول رہا تھا کئی سالوں سے, اور اس میں حامد خان صاحب کو بھی کہا جاتا ہے کیونکہ دوسری طرف حامد خان صاحب کا گروپ تھا. حامد خان صاحب اس طرح ایکٹیو نہیں, ان کا انداز ہی وہ نہیں تھا. اس دفعہ وہ بالکل پیچھے چلے گئے. اور ILF انصاف لائر فورم وہ بہت ایکٹیو نظر آیا اور وہ چھا گیا, انہوں نے بڑی سپورٹ کی. تو لہٰذا اب لگتا یہ ہے کہ وکلاء میں ریئیکشن نظر بھی آ رہا ہے, بڑھ رہا ہے, جبکہ حکومتی مراد, حکومتی پیکیج, پلاٹس اور بڑا کچھ دیا گیا. یعنی یہ کہ جی ججز بھی لگائے جا سکتے ہیں آپ کے گروپ کے, آپ یعنی ووٹ کریں آپ کو کوئی ہو جائے گا. لیکن انہوں نے دیکھ لیا کہ انہوں نے اپنے لوگوں کو لگانا ہے, جو کرنا ہے وہ انہوں نے اپنا خود کرنا ہے. تو لہٰذا وکلاء, نوجوان وکلاء بھی, سینئر وکلاء بھی وہ بڑا اس پر رد عمل دے رہے ہیں اور وہ نظر بھی آ رہا ہے. اور آنے والے دنوں میں حکومت کے لیے مزید مشکلات تو ہوں گی. اچھا, پتن کا آپ کو پتہ ہوگا, غیر سرکاری ادارہ جس نے ایکسپوز کیا ثبوتوں کے ساتھ کہ 1 سال ہو گیا, اب تک آپ کو الیکشن کمیشن کی ویب سائٹ پر جھول بھی نظر آ جائیں گے. اس سے پہلے بھی انہوں نے نشاندہی کی تھی, پھر الیکشن کمیشن بھاگا, جی ویب سائٹ ڈاؤن ہو گئی, یہ ہو گیا, وہ ہو گیا. پھر انہوں نے بتایا کہ 64 انہوں نے نئے طریقے دھاندلی کے دریافت کیے. دھاندلی اس طرح سے کی الیکشن کمیشن نے جو USAID پر چلتا رہا. تو اب وہ پتن کے سربراہ کے سرور باری صاحب کے گھر چھاپا بھی مارا گیا, بڑا کچھ کیا گیا. اب فافن کی بھی رپورٹ آ گئی ہے, ایک اور ادارہ ہے اور یہ بھی پارلیمان پر اور پارلیمنٹری پروسیس پر یہ نظر رکھتا ہے. وہ کہتے ہیں جی پاکستان کے انتخابی نتائج میں نمائندگی کا خلا برقرار ہے. نمائندگی کا خلا یہ ہے کہ جس طرح لوگ ووٹ ڈالتے ہیں یا جس طرح سے ووٹنگ ہوتی ہے اس طرح وہ ریفلیکٹ نہیں ہوتی اسمبلی میں لوگ. یعنی یوں دیکھیے کہ جو تھوڑے ووٹوں سے بھی جیت گیا وہ آ گیا, اور کئی پھر پیچھے رہ جاتے ہیں, اور جیتنے والی جماعت جو ہے پتہ لگتا ہے کہ اس کو تو اتنے ووٹ بھی نہیں ملے, پورے ملک کی نمائندگی کو نہیں کری, شاید 10% ووٹ لے کر وہ آ گئی ہے, اس سے بھی کم لے کر. تو وہ چیزیں چل رہی ہیں. اور ویسے یہ تو ہے ہی فارم 47 کی حکومت, یہ سارے ملے ہوئے ہیں, پیپلز پارٹی, نون لیگ, یہ مل کر بھی جناب یہ جو انتخابی نتائج میں نمائندگی کا خلا ہے یہ نہیں پر ہو رہا, یہ بڑھتا چلا جا رہا ہے. گردشی قرضہ حکومت کی بینکوں سے 1240 ارب روپے قرض لینے کی کوشش, قرض پر چل رہے ہیں. IMF کی ٹیم بھی آ رہی ہے, قرض دے دو, اور کہہ رہی جی معاشی بحالی ہو گئی, معیشت بہتر ہو گئی, کیا خاک بہتر ہو گئی. ہر طرف سے قرض, باہر سے قرض, اندر سے قرض لے کر چلا رہے ہیں. یاشیاں اپنی اسی طرح سے ہیں. کابینہ میں جی ایکسپینشن کر دو, پارلیمنٹ میں لوگ بیٹھے ہیں ان کی مراد بڑھا دو, اور ڈیولپمنٹ فنڈز ان کو اور زیادہ دے دو, اور یوٹیلیٹی سٹور بند کرو. سرکاری ملازمین کی تنخواہیں اس طرح سے نہیں بڑھانی. ان کے لیے مسائل ہیں, ان کے لیے وسائل ہی وسائل ہیں. ان کے VIP کلچر کے لیے بہت پیسہ ہے. آپ دیکھ لیجئے, نہیں یقین آتا تو اگر جو پنجاب میں مریم نواز صاحبہ کی جو کمپین ہوئی ہے 1 سال کی, ایسی کمپین آپ کو کہیں شاید تاریخ میں نہ ملتی ہو. اس طرح کی انہوں نے کمپین کروائی ہے, اور آپ اسی سے اندازہ لگا لیجئے کہ کتنا پیسہ سرکاری خزانے کا لٹایا جاتا ہے اشتہار بازی پر اور تنخواہوں پر اور اپنی VIP گاڑیوں پر. اچھا جی, کلائمیٹ فنڈنگ, IMF کا تکنیکی وفد مذاکرات کے لیے اسلام آباد پہنچ گیا. یہ IMF کا وفد آ گیا ہے, اور کلائمیٹ کے حوالے سے ہم نے کیا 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 ہے, فنڈز جو لیے ہیں ان کا استعمال کس طرح سے ہوا ہے, ایک ایک چیز اب ان سے پوچھی جائے گی. یہ حکومت تو چل رہی ہے IMF کے تحت, عوام نہیں. تو IMF نے جو کہنا ہے ان کو کرنا پڑے گا. IMF اصل سرکار ہے, اور جس طرح سے وہ کہیں گے ان کو اس طرح سے کرنا ہے, کیونکہ ان کو تو قرض چاہیے, قرض پر انہوں نے ملک چلانا ہے, اور اسی کے تحت انہوں نے اپنی حکومت چلانی ہے. عوام سے ان کا لینا دینا کچھ نہیں, عوام کے بارے میں انہوں نے سوچنا نہیں ہے. جو IMF کہے گا وہ کرنا ہے, ٹیکس جس طرح کہیں گے وہ لگانے ہیں, جو وہ کہیں گے بجلی کا, گیس کا, پیٹرول کا, سب یہ وہ کریں گے. سوچ انہوں نے یہ رکھا ہے کہ شاید جس طرح ہمارا اب داؤ لگا ہے, اب جس طرح کام چل گیا ہے فارم 47 کے ذریعے, اسی طرح آئندہ بھی ہو جائے گا. سلمان راجہ صاحب کی بات آپ یاد رکھیں, انہوں نے کہا کہ ہمیں یہ کہا گیا کہ اس دفعہ تم سے پھر بھی غلطیاں ہو گئی ہیں, اس دفعہ ہم پہلے سے تیار رکھیں گے, ہمارے ساتھ چلو, بیوی بچے بن جاؤ ہمارے لیے, تو آپ کو الیکشن سے پہلے ہی فارم 47 پکڑا دیں گے. یہ تو حال ہے. لیکن میں آپ سے بڑی عاجزی کے ساتھ پیشگوئی کر رہا ہوں, اور تاریخ کا ایک بہت ہی ادنا سا طالب علم ہوتے ہوئے پاکستان کی سیاسی تاریخ کا, کہ یہ جو جھرول الیکشن ہے پاکستان کی تاریخ بتاتی ہے, یہ ایک دفعہ ہی ڈکٹیٹرز کروا سکتے ہیں, دوبارہ پھر وہ اس طرح کے الیکشنز کبھی نہیں کروا سکے. تو جو ہو گیا اس قوم کے ساتھ یہ 2024 فروری میں, انشاءاللہ دوبارہ وہ رپیٹ نہیں ہوگا. اللہ حافظ.